जनाजे के बाद दुआ क्यों जायज़ नहीं है? भाई, जनाजे के बाद की वो दुआ हम मानते हैं जो हुजूर पाक ने मांगी है, और वो है दफनाने के बाद कब्र पे। वो भी तो जनाजे के बाद ही है। लेकिन जनाजा सलाम फेरने के बाद वाली जो दुआ है ना, अगर ये हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने मांगी है तो मेरे भाई हम मांगने के लिए तैयार हैं। हमें हुजूर के लफ्ज़ लिख कर भेज दें। जैसे आपने पर्ची लिख कर भेजी है ना, वैसे हुजूर के दुआ वाले लफ्ज़ भेज दें। आज नहीं आते तो आज 29 जून 2021 है, आपको 29 जून 2022 तक मोहलत है, आप हुजूर के लफ्ज़ बता देना। नमाज जनाजा के बाद दुआ मांगना ये अहादीस मुबारका से साबित है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, आपने फरमाया इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यित फ़ख़लिसू लहु दुआ, कि जब तुम नमाज मैयत के ऊपर पढ़ लो उसके बाद खालिसतन मैयत के लिए दुआ करो। अब ये हदीस है सुनन अबू दाऊद के अंदर। इस हदीस में ये कहा गया है कि तुम जब नमाज़ पढ़ लो तो मैयत के लिए खुसूसी तौर पर खालिसतन मैयत के लिए दुआ करो। इस हदीस मुबारका से पता चलता है कि मैयत के लिए खुसूसी तौर पर जनाजे के बाद दुआ करना ये साबित है। सुनन बहकी के अंदर एक रिवायत है हज़रत सईद बिन अल-मुसय्यब रदी अल्लाह ताला अन्हु से, वो रिवायत करते हैं हज़रत अबू हुरैरा से। असल में हज़रत अबू हुरैरा का फ़ेल बयान कर रहे हैं, अन अबी हुरैरा अन्नहु सल्ला अलल मनफूस, कि हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने एक बच्चे की नमाज जनाजा पढ़ी। फिर आगे कहते हैं सुम्मा क़ाल अल्लाहुम्मा अइज़हु मिन अज़ाबिल क़ब्र, कि आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जब नमाज़ पढ़ ली तो उसके बाद आपने फरमाया या अल्लाह इस मैयत की, इस शख्स के अज़ाब कब्र को महफूज रखना, यानी अज़ाब कब्र से महफूज रखना। इस हदीस मुबारका से पता चलता है कि नमाज जनाजा पढ़ने के बाद दुआ करना ये अहादीस मुबारका में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से साबित है और सहाबाए किराम के अमल से साबित है। एक और रिवायत है जिसको मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा ने बयान किया है। ये रिवायत है हज़रत उमैर बिन सईद रदी अल्लाह ताला अन्हु से। वो फरमाते हैं कि सल्लई तो मा अलीन रदी अल्लाह ताला अन्हु सल्ला अला यजीद बिन अल-मुक़फ़फ़। वो कहते हैं कि हमने हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ नमाज जनाजा पढ़ी, वो भी यजीद बिन अल-मुक़फ़फ़ की नमाज जनाजा पढ़ी। फिर आप कहते हैं कि फ़क़ब्बर अलैहि अर्बअन सुम्मा मशा हत्ता अताहु फ़क़ाल, कि आप कहते हैं कि आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने 4 तकबीरात पढ़ी, उसके बाद सुम्मा यानी नमाज़ पढ़ ली, सुम्मा मशा हत्ता अताहु, कि आप कहते हैं कि फिर आप चले यहाँ तक कि मैयत के पास आ गए और आपने वहाँ पर खड़े होकर उस मैयत के लिए दुआ की कि या अल्लाह ये तेरा बंदा है, तेरे बंदे का बंदा है और तेरे पास आया है, इसको कब्र के अज़ाब से महफूज कर और इसके गुनाहों को माफ़ कर और इसकी कब्र को कुशादा कर दे। अब ये रिवायत है मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में और जिल्द नंबर है 3। इसी तरह ऊपर वाली सुनन अल बहकी के अंदर हज़रत अबू हुरैरा का फ़ेल कि उन्होंने नमाज जनाजा के बाद मैयत के लिए दुआ की। यहाँ पर हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु का फ़ेल और अमल कि आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने नमाज जनाजा के बाद मैयत के लिए दुआ की। फ़िक़्ह हनफिया की एक मशहूर किताब है अल बदाए व सनाए, इसके अंदर किताबुल जनाइज़ बाब तकरारुल जनाजा के अंदर वो कुछ हदीसें नकल करते हैं। सबसे पहली हदीस हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु से कि एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी शख्स की नमाज जनाजा पढ़ी। वहाँ पर अल्फाज हैं कि इन्नन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्ला अलल जनाज़ति फलम्मा फ़रग़ जाअ उमर व मअहु कौमुन फ़अराद अन युसल्ली सानियन फ़क़ाल लहुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु अलल जनाज़ति ला तुआदु वलाकिन उदउ लिल मय्यित वस्तग़फिर लहू। अल्फाज ये हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक शख्स की नमाज जनाजा पढ़ी, फलम्मा फ़रग़ जब आप फ़ारिग हुए तो उसके बाद हज़रत उमर और उनके साथ कुछ साथी थे, कुछ लोग थे, वो आ गए। फिर हज़रत उमर और उन साथियों ने इरादा किया कि हम नमाज जनाजा को दोबारा पढ़ें क्योंकि वो शरीक नहीं हुए थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए हज़रत उमर फ़ारूक को कहा कि नमाज जनाजा में तकरार नहीं है, जब एक मरतबा हो गई तो ख़त्म, वलाकिन उदउ लिल मय्यित वस्तग़फिर लहू, अलबत्ता तुम इस मैयत के लिए दुआ और इस्तग़फ़ार कर सकते हो। इस हदीस मुबारका से पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर फ़ारूक को इस बात का हुक्म दिया कि नमाज जनाजा हो गई तो तुम नहीं पढ़ सकते, लेकिन तुम मैयत के लिए दुआ और इस्तग़फ़ार कर सकते हो। यहाँ पर मुनकरीन दुआ
ہمیں یہ دھوکہ دیتے ہیں کہ یہ حدیث دفن کے بعد کی ہے، حالانکہ اس حدیث کے الفاظوں پر غور کیا جائے تو بالکل واضح ہوتا ہے کہ یہ حدیث دفن کے بعد نہیں ہے، بلکہ جنازہ پڑھنے کے بعد، فارغ ہونے کے بعد کی ہے، کہ جیسے ہی نماز جنازہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فارغ ہوئے، الفاظ ہیں فلما فرغ، اس کے بعد حضرت عمر آئے، اور ظاہر بات ہے کہ حضرت عمر فاروق نے یہ جو دوبارہ نماز پڑھنے کا ارادہ کیا، اس کا مطلب جنازہ یعنی میت ادھر ہی تھا، ابھی حضور علیہ السلام اور صحابہ کرام نماز سے فارغ ہوئے تھے۔ اگر دفن سے فارغ ہو گئے تو حضرت عمر کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ میں نماز جنازہ دوبارہ پڑھتا ہوں، اس کا مطلب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ کے فارغ ہوئے اور حضرت عمر آئے، انہوں نے نماز پڑھنے کا ارادہ کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ تم نماز تو نہیں پڑھ سکتے، البتہ میت کے لیے دعا اور استغفار کر سکتے ہو۔ اس سے پتہ چلا کہ میت کے لیے نماز جنازہ کے بعد دعا اور استغفار کرنا حضور کے حکم سے بھی ثابت ہے اور صحابہ کرام کے عمل سے بھی ثابت ہے۔ اسی باب کے اندر ایک اور روایت، ایک اور حدیث وہ نقل کرتے ہیں جو حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت عبداللہ ابن عباس دونوں جلیل القدر صحابہ سے روایت ہیں کہ ایک مرتبہ ان پر نماز جنازہ فوت ہو گئی، یعنی وہ دیر سے آئے، نماز ہو گئی، اس کے بعد تشریف لائے، تو انہوں نے صرف میت کے دعا اور استغفار پر اکتفا کیا، یعنی نماز نہیں پڑھی دوبارہ، البتہ میت کے لیے دعا اور استغفار میں شامل ہو گئے۔ اس سے بھی پتہ چلا کہ ایک بار جنازہ ہو جائے تو دوبارہ نہیں پڑھ سکتے، البتہ میت کے لیے تم دعا اور استغفار کر سکتے ہو۔ تیسری حدیث حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ نقل کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر فاروق کے جنازے میں دیر سے آئے، جب لوگوں نے نماز جنازہ پڑھ لی تو حضرت عبداللہ بن سلام تشریف لائے، تو آپ نے وہاں پر جو الفاظ کہے تھے وہ یہ ہیں کہ ان سبقتمونی بالصلاۃ فلا تسبقونی بالدعاء۔ حضرت عبداللہ بن سلام نے صحابہ کرام کو کہا کہ اگر تم نماز جنازہ میں مجھ پر سبقت کر چکے ہو تو ٹھیک ہے، لیکن دعا میں سبقت نہیں کرنا۔ اب یہ حدیث تو ایسی حدیث ہے جس نے سارا جو ہے نا منکرین کا جو موقف تھا، جو ایک جھوٹی دعویٰ تھی، جھوٹی باتیں تھی کہ حدیث سے دعا ثابت نہیں ہے، اس دعویٰ کی جھوٹی دیوار کو ایک ہی لمحہ میں گرا دیا۔ حضرت عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ تم نے اگر نماز جنازہ میں سبقت کر لی ہے لیکن دعا میں سبقت نہیں کرنا۔ یہاں صرف حضرت عبداللہ بن سلام یہ نہیں کہہ رہے کہ نماز ہو گئی، چلو میں نماز میں شریک نہیں ہوا، اب مجھے اجازت دو یا میں دعا کر لیتا ہوں، ایسی بات نہیں، بلکہ آپ نے کہا کہ تم دعا میں سبقت نہیں کرنا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ کرام کا دعا کرنا جنازے کے بعد معمول تھا، تبھی تو آپ کہہ رہے تھے کہ پہلی چیز ہو گئی یعنی دعا ہو گئی، اب جنازے کے بعد نماز ہو گئی، اب جنازے کے بعد جو دعا کا معمول ہے اس میں تم سبقت نہیں کرنا، میں تمہارے ساتھ مل کر دعا کروں گا۔ ان تمام احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ جنازے کے بعد دعا کرنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے ثابت ہے، صحابہ کرام کے عمل سے ثابت ہے۔ اتنی ساری روایات کے باوجود بھی اگر کوئی انکار کرتا ہے تو اس کا کیا علاج ہو سکتا ہے؟ اشرف علی تھانوی بہشتی زیور کے اندر لکھتے ہیں کہ عیدین کے بعد دعا کرنا، یہ جو عیدین کے بعد لوگ دعا کر رہے ہوتے ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ عیدین کے بعد دعا کرنا نہ حضور سے ثابت، نہ صحابہ سے ثابت، نہ تابعین سے ثابت، یعنی قرون ثلاثہ میں اس کا کوئی تصور نہیں تھا، لیکن وہ کہتے ہیں کیونکہ تمام نمازوں کے بعد دعا کرنا مسنون ہے، اس لیے عیدین کے بعد دعا کرنا بھی مسنون و مستحب ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ ہم جنازے کے بعد دعا کو مستحب کہتے ہیں اور ہمارے پاس اتنے سارے دلائل ثبوت موجود ہیں، اس کے باوجود منکرین ہمیں کہتے ہیں کہ یہ دعا بدعت ہے، جبکہ عیدین کے بعد دعا حضور سے ثابت ہے، نہ صحابہ سے ثابت ہے، اور ان کے بڑے بھی مانتے ہیں کہ یہ دعا ثابت نہیں ہے، اس کے باوجود یہ تمام لوگ عیدین کے بعد دعا کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ فقہی حوالے سے یہ لوگ کمزور ہیں، اسی وجہ سے یہ لوگ خواہ مخواہ جو ہے غلط حکم بیان کرتے ہیں، ورنہ جنازے کے بعد دعا مانگنا